आरिफा खानम अपनी पेशा वराना मसरूफियात और दीगर सरगर्मियों के अलावा जिस चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं वो है तालीम। वो तालीम की अहमियत और इफ़ादियत को हर शख्स के जहन में बिठा देना चाहती हैं, क्योंकि तालीम के बग़ैर एक महज़्ज़ब और खुशहाल माशरे का वजूद नामुमकिन है। मैं कहूँगी कि किसी भी आदमी को इंसान बनाने के लिए तालीम चाहिए। आप भूल जाइए कि मुझे पैसा कमाना है, भूल जाइए कि मुझे दुनिया की ऊंचाइयाँ छूनी है। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि आदमी को ये रियलाइज़ कराने के लिए कि वो इंसान पैदा हुआ है, उसके लिए ज़रूरी है कि वो तालीम हासिल करे। और ये बहुत ज़रूरी हो जाता है ख़ासकर जब औरत की तालीम की बात आती है, क्योंकि औरत अपने आप में सिर्फ औरत नहीं, वो पूरा ख़ानदान है। पहली जो दरसगाह है, जो मेरी तमाम वैल्यूज़ हैं, वो मेरी माँ ने मुझे दी, मेरे बाप ने मुझे दी। और उससे भी ज़्यादा, क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे का जो वक्त गुजरता है वो माँ के साथ गुजरता है। जो माँ जानती है वो बच्चा जानती है, बच्चा जानता है। और जो माँ जिस तरह से सिखाती है, हम उसे मजहबी किताब की तरह फॉलो करते हैं, जैसे पत्थर पे लिखी गई लकीरों। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी औरतों को पढ़ाएं, ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी बच्चियों को पढ़ाएं। जाने दीजिए, उन्हें आज़ाद करिए, जिसको जो करना है वो करेगा, वो बिना तालीम के भी करेगा और तालीम के साथ भी। बेहतर ये होगा कि अगर माना ख़राब काम भी करना है किसी लड़की को, तो कम से कम वो इन्फॉर्म्ड होगी, उसे ये पता होगा कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है। मुझे लगता है कि चेन में बांधने से अच्छा है अपनी लड़कियों को आप आज़ाद करिए, उन्हें अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी चुनने दीजिए, उन्हें अपनी मर्ज़ी का पेशा, उन्हें अपनी मर्ज़ी की फैमिली, सब कुछ उन्हें अपनी मर्ज़ी का चुनने दीजिए। और फिर देखिए हम कैसी सोसाइटी को बिल्ड करते हैं। मैं मशवरा ये दूंगी खुद, क्योंकि अब मैं एक ऐसे मकाम पर हूँ जहाँ मैं एक बेटी भी हूँ और एक माँ भी हूँ। मेरी भी एक छोटी सी बच्ची है और मैं यही सोचती हूँ कि मैं उसे दुनिया में जितनी आज़ादियाँ हैं तमाम चीज़ें दूँगी, उसके अंदर तमाम वो वैल्यूज़, वो इंसानी कदरें उसके अंदर इंस्टिल करूँगी। मैं उसे सब कुछ समझाऊँगी और सब समझाने के बाद फिर उसके सामने ऑप्शंस नहीं रखूँगी, मैं उसे चुनने दूँगी खुद, जो वो चाहे वो करे। तो तालीम बहुत अहम चीज़ है, चाहे उसके लिए आपको गाँव छोड़ना पड़े, शहर छोड़ना पड़े, मुल्क छोड़ना पड़े, कुछ चीज़ें तोड़नी पड़ें, कुछ चीज़ें जोड़नी पड़ें, एक ही अहम चीज़ है, वो है तालीम। मैं तो ये कहूँगा कि सारी लड़कियों को तालीम मिलनी चाहिए, और वो ताकि वो अच्छी बीवियाँ बने, अच्छी माएँ बने, और समाज की जो जिम्मेदारियाँ हैं वो उन्हें अच्छे ढंग से निभा सकें। वो दौर गुजर चुका जब हमें ये बहाने बनाने थे कि हमारे पास गांव में स्कूल नहीं है इसलिए हम नहीं पढ़ते, हमारे पास पैसा नहीं है हम इसलिए नहीं पढ़ते। ये बहाने जब आते हैं जब वाकई आप नहीं पढ़ना चाहते। कुछ लोगों की ये जेन्युइन प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन वो इतने फ़ीसद लोग नहीं होंगे। पूरा 15% हिंदुस्तान की जो मुस्लिम कौम है या बाकी लोग हैं, वो ऐसे नहीं हैं जिनके पास वाकई इतनी मजबूरियाँ हैं। आज सर्व शिक्षा अभियान है, गवर्नमेंट की स्कीम्स है, जो मिलेनियम गोल्स हैं उसके तहत जिस तरह की स्कॉलरशिप्स हैं, आपको सिर्फ उन्हें हासिल करना है, आपको वहाँ तक जाना है। आपको अगर पानी पीना है तो आपको कुएँ तक पहुँचना होगा। तो सबसे बड़ी जो परेशानी है वो ये है कि ये फायर नहीं है अंदर, वो शिद्दत नहीं है कि मुझे पढ़ना है। जब वो शिद्दत होगी, पैसे की कमी, तमाम फाइनेंशियल मजबूरियाँ, तमाम तरह की परेशानियाँ, स्कूल का ना होना, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। यकीन जानिए, ये मेरा निजी तजुर्बा है। इस कौम को उठ के खड़ा होना है, इसको बेदार होना है, और ये सिर्फ पढ़ाई कर सकती है। तो उससे पहले ये बेदारी चाहिए कि मुझे पढ़ना है, ये मेरे लिए अहम है, ये कौन बताएगा। तमाम तरह की जो मास कम्युनिकेशन के टूल्स हैं वो चिल्ला चिल्ला कर ये कह रहे हैं कि पढ़ाई सिर्फ एक ऐसी चीज़ है जिससे आप अपनी फैमिली को आगे बढ़ाते हैं, अपने मोहल्ले को आगे बढ़ाते हैं, अपने शहर को, अपनी कौम को, अपने मुल्क को। पढ़ाई ही सबसे अहम चीज़ है। ये बिल्कुल आप बात सही कह रहे हैं। मैंने आज तक मैं ऐसे किसी इंसान से नहीं मिली जिसने ये कहा हो कि मैं पढ़ने में बहुत होशियार था और मेरे पास किताबें नहीं थी इसलिए मैं नहीं पढ़ पाया, या मेरे पास फ़ीस नहीं थी मैं नहीं पढ़ पाया। बहुत सारे ऐसे मदद के हाथ आगे बढ़ेंगे। आप मुझे बताइए, आप कैसे जानते हैं? एक मदद का हाथ मेरे पास भी है। आरिफा खानम को ज़िंदगी में जो कामयाबी हासिल हुई वो तालीम की ही मरहून मिन्नत है, और वो इस बात के खुद गवाह हैं। आज हमारा समाज तालीम की दौलत से महरूम है और यही उसकी पसमानदगी की बुनियादी वजह है। आरिफा खानम को अपनी समाजी जिम्मेदारियों का एहसास है और इसी शिद्दत एहसास की वजह से वो तालीमी कारवां के ज़रिए समाज को तालीम याफ्ता बनाने की मुहिम में सरगर्म अमल है।
ایک جو بہت اہم بات ہے وہ ہے NGOs کو لے کر. مجھے لگتا ہے جو غیر سرکاری جو آرگنائزیشنز ہیں ان کا ایک بہت بڑا رول ہے اس میں. چھوٹی سی پہل میں نے اور میرے جو شوہر ہیں انہوں نے بھی کی ہے. ہم نے بہرائچ ہے ایک ضلع جو کہ لکھنؤ کے پاس ہے, لکھنؤ سے کچھ کلومیٹر دور ہے, 150 کلومیٹر ہے. وہاں پر ہم نے ایک تعلیمی کارواں کے نام سے ہم نے ایک آرگنائزیشن کی شروعات کی ہے. یہ ابھی اٹس اے اسمال بیبی, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ بڑا ہو اور ایک اچھا ہو. یہ ایک جو بچیاں ہیں خاص کر مسلم قوم اور دوسری بھی بچیاں ہیں ان کو اسکول بھیجنے کی ایک ڈرائیو ہے. ہم گھر گھر جا رہے ہیں, وہاں پر ہم والنٹیئرس کو لے رہے ہیں اور انہیں پش کر رہے ہیں کہ آپ اپنی بچیوں کو اسکول بھیجیے. ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ انرولمنٹ ڈرائیو بڑھے, زیادہ سے زیادہ بچیاں کچھ نہیں 5ویں تو پاس کریں, 10ویں تو پاس کریں, اسکول جائیں. یہ ایک اچھی چیز ہے جو بہت دنوں سے ہم سوچ رہے تھے اور ہمیں خوشی ہے کہ اب اس کو ہم عمل میں لا پائے ہیں اور یہ شروع ہو چکا ہے. اس کے علاوہ جو دوسری اہم چیز ہے تعلیمی کارواں کے ہی مد نظر, وہ دوسرا ہے جو آپ کی دوسری فکر تھی جس کو آپ نے ظاہر کیا تھا کہ کس طرح سے جو لڑکے ہیں گریجویٹس ہیں اس کے باوجود ان کے پاس نوکری کے مواقع نہیں ہیں. تو جو ہم شروع کر رہے ہیں, جو ہم کر چکے ہیں آلریڈی شروع, وہ یہ ہے کہ جو یہ گریجویٹس ہیں ان کو ہم ایک ٹریننگ سینٹر ہم کھول رہے ہیں جس میں ہم انہیں گروم کریں گے. انگریزی کیسے بولی جاتی ہے, اپنے کو پریزنٹ کیسے کیا جاتا ہے, کیسے آپ اپنی تعلیم اپنی ڈگری کا فائدہ اٹھا کر نوکری کیسے حاصل کر سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی نوکریاں جیسے کال سینٹر میں نوکری, جیسے ایگزیکٹو بن جانا, ٹیلی فون ایگزیکٹو بن جانا, یہ چھوٹی چھوٹی نوکریاں بھی حاصل کرنے کے لیے ان گریجویٹس کو علم ہی نہیں ہے انہیں کرنا کیا ہے. تو ہم انہیں 1 سال کی ٹریننگ دیں گے اور انہیں ہم گروم کریں گے, اور بہت ہی اتنی نامنل فیس جو انہیں شاید پتہ بھی نہیں چلے گا انہوں نے کب دے دی. میری یہ رائے ہے کہ یہ اپنی قوم کے لیے کام کریں, اپنے برادری کے لیے کام کریں, اپنے وطن کے لیے کام کریں, بچھڑے لوگوں کا کام کریں. جو نہیں جانتے ایجوکیشن کیا ہے ان کو ایجوکیٹڈ بنائیں اور اس لائن پہ کام کریں یہ. اور جو یہ جانتی ہیں سمجھتی ہیں اور یہ دوسروں کو حوصلہ دیں, ہمت دیں, بتائیں کہ ایجوکیشن کیا ہے. ایجوکیشن کے بغیر انسان بالکل بیکار ہے, کچھ بھی نہیں کرتا. فرسٹ آف آل ایجوکیشن ہے. میری جاننے والی کسی لڑکی کو یہ پتہ چلا کہ آپ عارفہ کو جانتے ہیں, آپ عارفہ کے دوست ہیں, تو ہم نے کہا میں جانتا ہوں, میں دوست بھی ہوں, یہ بھی کہہ سکتا ہوں. تو وہ اتنا زیادہ کہ آپ مجھے ایک بار ان سے ملاقات کرا دیجئے یا میری فون پہ بات کرا دیجئے. تو یہ کہیں نہ کہیں ان کی شخصیت کو ہی اجاگر کرتا ہے, ان کی شخصیت کے الگ الگ پہلو کو اجاگر کرتا ہے کہ مسلمان گھرانوں میں مسلمان لڑکیوں کے بیچ ان کی بڑی عزت ہے. لوگ بڑی پیار سے ان کو دیکھتے ہیں, ٹیلی ویژن پہ جب بھی یہ آتی ہیں ان کی رپورٹس کو بھی بڑی قدر سے پڑھتے ہیں, سنتے ہیں. تو یہ آپ نے جو کہا کہ مسلمان لڑکیوں کے لیے یقیناً ایک عبرت اور بہت کچھ سیکھنے کے لیے جو عارفہ کی پوری پرسنالٹی ہے, ان کا جو پروفیشنل کریئر ہے, وہ کہیں نہ کہیں مسلمان لڑکیوں کے لیے ایک سبق ہے. جب ہم اپنے کو سیٹسفائی کر لیتے ہیں کہ میں دوسرے تیسرے چوتھے نمبر پر ہوں تب بھی اچھا ہے. یو ہیو ٹو بی دا بیسٹ. آپ اپنے ساتھ سمجھوتا مت کریے. میں نے صرف دنیا میں ایک ہی چیز سیکھی ہے کہ میں اپنی خودی کو بیچ میں لے آتی ہوں, کہ میری خودی کو گوارا نہیں ہے کہ میں نمبر 2 پر رہوں, مجھے نمبر 1 ہونا ہے. لیکن جب آپ اپنے سے نپٹ چکے ہوتے ہیں, اب آپ نمبر 1 ہو چکے, تو اب اس کے بعد جب آپ انسان کے طور پر اپنے کو ایوالو کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے فیملی, پھر آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ کی کمیونٹی بن جاتی ہے, اور وہ کمیونٹی ملک میں تبدیل ہوتی ہے. آج میری فیملی میرا ملک ہے, مجھے اس فیملی کے لیے کچھ کرنا ہے. وہ بھی ایک دور تھا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک فائنینشیل کرائسس کا دور تھا جہاں مجھے اپنے لیے ہی گزارا کرنا مشکل تھا, اور آج وہ دور ہے جب میں یہ سمجھتی ہوں کہ مجھے اتنا کافی ہے کہ میں ایک ڈیسنٹ طریقے سے پہن سکتی ہوں, اوڑھ سکتی ہوں, کھا سکتی ہوں. اب میرا کام یہ ہے کہ مجھے قوم کے لیے کیا کرنا ہے, ملک کے لیے کیا کرنا ہے. جو آپ نے جو اشارہ کیا ہے جس طرف, اصل میں یہ کہیں نہ کہیں سہمی جو نسلیں ہوتی ہیں یہ ان کی تشبیہ ہے, جس میں انہیں اپنے آپ سے فرصت نہیں ہوتی. یہ بھی ایک امپاورمنٹ نہ ہونے کا ایک نتیجہ ہے. جب میں پوری طریقے سے امپاورڈ ہوں تب میں دنیا کے بارے میں سوچتی ہوں, لیکن شاید اس کے لیے مجھے پوری عمر انتظار کرنا پڑے گا, کیونکہ میرے گولز میں آگے پتھر پھینکتی رہوں گی کہ میرا مائل سٹون اب وہ ہے, اب میرا مائل سٹون اس سے آگے ہے. تو کبھی بھی اپنے سے سمجھوتا مت کریے, اپنے سے سیٹسفائیڈ مت ہوئیے. اور جو ایک انسانی جذبہ ہے اگر وہ اپنے اندر آپ تازہ اور زندہ رکھیں گے تو اپنے لیے کریں گے, فیملی کے لیے کریں گے, کمیونٹی کے لیے کریں گے, اور ملک کے لیے کریں گے. عارفہ کو میسج یہ دوں گا کہ ایک تو ان کی بیٹی آئرین بڑی پیاری بیٹی ہے, بہت پیار آئرین کو, اور آپ اور آپ کے ہسبینڈ دونوں کو بیسٹ آف لک. مجھے وہ مومنٹ کبھی نہیں بھولتی جب بہت بڑا زلزلہ آیا تھا دلی میں,
भूचाल आया था और आप एकदम बिना अपसेट हुए, आप न्यूज़ एंकर कर रही थी उस वक्त, आप बैठी रही थी और आपने बिल्कुल झलकने नहीं दिया, जाहिर नहीं होने दिया। कैमरा हिल रहा था, ऐसे स्टूडियो हिल रहा था, लेकिन आरफा नहीं हिल रही थी। बेस्ट ऑफ लक आरफा। आज जिस रफ्तार से समाजी सतह पर तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं और तालीम के लिए नौजवान लड़के और लड़कियां जिस संजीदगी का मुजाहरा कर रही हैं, ऐसे में आरफा खानम की कामयाबी उन लड़कियों के लिए हौसला अफजा है जो आज भी समाजी बंधनों और गूनागू परेशानियों की वजह से तालीम के मैदान में आगे नहीं बढ़ पा रही हैं। आरिफा खानम को अभी बहुत सी मंजिलें तय करनी हैं, लेकिन जिस जुर्रतमंदी के साथ वो इस मकाम तक आई हैं, उसमें मुस्लिम समाज के लिए एक पैगाम है।